बदकिस्मती कह लो कि मौलाना मक्की साहब का कोई बेटा है नहीं। आप देखो जाके अरबी के अलावा कोई आलिम हरम में ऐसा नहीं है जिसको दर्स देने की इजाजत हो, अरबों के अलावा, सिवाय उर्दू में एक मौलाना मक्की साहब के। और बादशाह ने उनको लेटर लिख के दिया था कि इनके दादा को कि आपके बाद आपका बेटा, उसके बाद उनका बेटा, जब तक आपकी नस्ल चलती रहेगी कोई हरम से आपको हटाएगा नहीं। लेकिन अब बदकिस्मती कह लो कि मौलाना मक्की साहब का कोई बेटा है नहीं। तो ये तो उलमा से ताल्लुकात की बेस पे उनको यहां प्रोटोकॉल मिला था। तो हमारे बहुत सारे, ये उस वक्त सऊदीया से हमारे ताल्लुकात थे अकाबिर के जब सऊदी अरब में कहत था, भूख थी। जब दौलत आ गई, रेल पे ला गई, मदीना यूनिवर्सिटी बनी, तो बादशाह ने हमारे उलमा देवबंद से राब्ता किया कि मदीना यूनिवर्सिटी में आपके हवाले करना चाहता हूं, आप लोग इसको संभालो। हमारे उलमा ने कहा नहीं, अल्लाह ने आपको वसाइल दिए, हम अब इधर ही हिंदुस्तान पाकिस्तान में मदारिस की हिफाजत करेंगे, ये आप ही चलाओ इसको। तो उसके बाद फिर क्या हुआ, जब उलमा देवबंद का इन्फ्लुएंस खत्म हुआ तो फिर दूसरे लोगों का इन्फ्लुएंस उसमें बढ़ गया। तो फिर उन्होंने ये प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया कि ये अरब जो है उलमा देवबंद के खिलाफ हैं, और इनके उलमा देवबंद के खिलाफ किताब भी छपी थी देवबंदिया के नाम से, उसमें भी बड़ी गलत बयानी की गई। जब वो किताब छपी है उसमें सऊदिया के उलमा के दस्तखत थे कि उलमा देवबंद के अकायद गलत हैं। फिर यहाँ जामिया फारूकिया के एक आलिम ने उसका जवाब लिखा। जब वो जवाब सऊदी अरब गया है तो अब वो देवबंदिया छपना बंद हो गई है, वो बैन हो गई सऊदी अरब में। समझते हो कि नहीं समझते? तो प्रोपेगेंडा पहले भी हुआ था और अरब उलमा के सामने बहुत प्रोपेगेंडा होता है। ये जो तबलीगी जमात में निकलने को नाजायज करार दिया था, शेख सालेह अल मुनज्जिद थे गालिबन, बहुत बड़े सऊदी अरब के आलिम हैं, इन्होंने फतवा दिया कि सऊदी अरब तबलीगी जमात में निकलना हराम है। मैंने इनका फतवा पढ़ा, उसमें इन्होंने वजह लिखी कि ये लोग कब्र परस्त है। मुझे ख्याल हुआ कि मैं जानता हूं चूंकि वो आलिम नेक हैं, मुझे पता था ये बदनीयत नहीं है, मुझे यकीन हो गया कि कितना गलत प्रोपेगेंडा किया इनके सामने। तबलीगी जमात का कब्र परस्ती से क्या ताल्लुक है? मुझे ख्याल था कि मैं इनकी खिदमत में जाऊं, मैं कहूं हजरत आप कभी तबलीग में सहरोजा लगा के देखें, जितना तबलीग वाले कब्र परस्ती के खिलाफ हैं। लेकिन जाहिर है उनको प्रोपेगेंडा तो चल जाता है ना, इतना प्रोपेगेंडा किया है कि उन्होंने फतवा दे दिया कब्र परस्त है। कुछ और इल्जाम लगा देते यार, कब्र परस्ती का तो किसी तरह बनता ही नहीं है। तो सऊदी अरब के बड़े बड़े उलमा, शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह के शेख बिन बाज से बहुत अच्छे ताल्लुकात थे। जब शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह ने किताब लिखी है ना दाढ़ी पर, तो शेख बिन बाज ने उस किताब को छपवा के पूरे सऊदी अरब में फैलाया। बदलुल मजहूद जो शेखुल हदीस की शरह है अबू दाऊद की, आज भी सऊदी अरब की कुतुब खानों में आपको मिलेगी। तो उलमाए सऊदिया के जो है वो वैसे भी हम्बली हैं, वो कोई गैर मुक़ल्लिद थोड़ी है या अहले हदीस थोड़ी है, वो तो हम्बली हैं वैसे भी। तो लेकिन हम अहले हदीस को भी गुमराह नहीं समझते, उसकी मैं कई बार डिटेल बता चुका हूं कि अहले हदीस के बारे में हमारा मौक़िफ़ क्या है। लेकिन इतनी बात जरूर है कि उलमाए देवबंद के खिलाफ प्रोपेगेंडा बहुत हुआ है, क्योंकि जो काम कर रहा होता है ना, कादियानियत के खिलाफ काम हमने किया, यहाँ पे परवेजी फिरके के खिलाफ काम हमने किया, दिफाए सहाबा में हमने काम किया, सारे मैदानों में काम आपको सबसे ज्यादा, मैं दूसरों की नफी नहीं कर रहा, लेकिन हर मैदान में आपको सफ़े अव्वल में कौन मिलेगा? पूरी दुनिया में चले जाओ यार, मदारिस का जाल बिछा हुआ है, सबके ताने बाने कहां जाके मिलते हैं उलमाए देवबंद से। तो फ्रंट लाइन पर आपको बहुत जगहों पे नजर आएंगे, दूसरे भी काम कर रहे हैं, उनकी नफी नहीं कर रहा मैं, लेकिन प्रोपेगेंडा हमारे खिलाफ बहुत हुआ। एक सऊदी मुझसे मिले, आलिम थे, सऊदी आलिम थे, उन्होंने कहने लगे आप लोग के अकीदे कुरान और सुन्नत के खिलाफ हैं, आप देवबंदी हो। मैंने कहा क्या खिलाफ है? बदकिस्मती कह लो कि मौलाना मक्की साहब का कोई बेटा है नहीं। आप देखो जाके अरबी के अलावा कोई आलिम हरम में ऐसा नहीं है जिसको दर्स देने की इजाजत हो, अरबों के अलावा, सिवाय उर्दू में एक मौलाना मक्की साहब के। और बादशाह ने उनको लेटर लिख के दिया था कि इनके दादा को कि आपके बाद आपका बेटा, उसके बाद उनका बेटा, जब तक आपकी नस्ल चलती रहेगी कोई हरम से आपको हटाएगा नहीं। लेकिन अब बदकिस्मती कह लो कि मौलाना मक्की साहब का कोई बेटा है नहीं। तो ये तो उलमा से ताल्लुकात की बेस पे उनको यहां प्रोटोकॉल मिला था। तो हमारे बहुत सारे, ये उस वक्त सऊदीया से हमारे ताल्लुकात थे अकाबिर के जब सऊदी अरब में कहत था, भूख थी। जब दौलत आ गई, रेल पे ला गई, मदीना यूनिवर्सिटी बनी, तो बादशाह ने हमारे उलमा देवबंद से राब्ता किया कि मदीना यूनिवर्सिटी में आपके हवाले करना चाहता हूं, आप लोग इसको संभालो। हमारे उलमा ने कहा नहीं, अल्लाह ने आपको वसाइल दिए, हम अब इधर ही हिंदुस्तान पाकिस्तान में मदारिस की हिफाजत करेंगे, ये आप ही चलाओ इसको। तो उसके बाद फिर क्या हुआ, जब उलमा देवबंद का इन्फ्लुएंस खत्म हुआ तो फिर दूसरे लोगों का इन्फ्लुएंस उसमें बढ़ गया। तो फिर उन्होंने ये प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया कि ये अरब जो है उलमा देवबंद के खिलाफ हैं, और इनके उलमा देवबंद के खिलाफ किताब भी छपी थी देवबंदिया के नाम से, उसमें भी बड़ी गलत बयानी की गई। जब वो किताब छपी है
اس میں سعودیہ کے علماء کے دستخط تھے کہ علماء دیوبند کے عقائد غلط ہیں. پھر یہاں جامعہ فاروقیہ کے ایک عالم نے اس کا جواب لکھا. جب وہ جواب سعودی عرب گیا ہے تو اب وہ دیوبندیہ چھپنا بند ہو گئی ہے, اب وہ بین ہو گئی سعودی عرب میں. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو پروپیگنڈا پہلے بھی ہوا تھا اور عرب علماء کے سامنے بہت پروپیگنڈا ہوتا ہے. یہ جو تبلیغی جماعت میں نکلنے کو ناجائز قرار دیا تھا, شیخ صالح المنجد تھے غالباً, بہت بڑے سعودی عرب کے عالم ہیں. انہوں نے فتویٰ دیا کہ سعودی عرب تبلیغی جماعت میں نکلنا حرام ہے. میں نے ان کا فتویٰ پڑھا, اس میں انہوں نے وجہ لکھی کہ یہ لوگ قبر پرست ہیں. مجھے خیال ہوا کہ میں جانتا ہوں چونکہ وہ عالم نیک ہیں, مجھے پتا تھا یہ بدنیت نہیں ہے. مجھے یقین ہو گیا کہ کتنا غلط پروپیگنڈا کیا ان کے سامنے. تبلیغی جماعت کا قبر پرستی سے کیا تعلق ہے؟ مجھے خیال تھا کہ میں ان کی خدمت میں جاؤں, میں کہوں حضرت آپ کبھی تبلیغ میں سروزہ لگا کے دیکھیں, جتنا تبلیغ والے قبر پرستی کے خلاف ہیں. لیکن ظاہر ہے ان کو پروپیگنڈا تو چل جاتا ہے نا, اتنا پروپیگنڈا کیا ہے کہ انہوں نے فتویٰ دے دی قبر پرست ہے. کچھ اور الزام لگا دیتے یار, قبر پرستی کا تو کسی طرح بنتا ہی نہیں ہے. تو سعودی عرب کے بڑے بڑے علماء, شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ کے شیخ بن باز سے بہت اچھے تعلقات تھے. جب شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب لکھی ہے نا داڑھی پر, تو شیخ بن باز نے اس کتاب کو چھپوا کے پورے سعودی عرب میں پھیلایا. بذل المجہود جو شیخ الحدیث کی شرح ہے ابو داؤد کی, آج بھی سعودی عرب کی کتب خانوں میں آپ کو ملے گی. تو علماء سعودیہ کے جو ہے وہ ویسے بھی حنبلی ہیں, وہ کوئی غیر مقلد تھوڑی ہیں یا اہل حدیث تھوڑی ہیں, وہ تو حنبلی ہیں ویسے بھی. تو لیکن ہم اہل حدیث کو بھی گمراہ نہیں سمجھتے, اس کی میں کئی بار ڈیٹیل بتا چکا ہوں کہ اہل حدیث کے بارے میں ہمارا موقف کیا ہے. لیکن اتنی بات ضرور ہے کہ علماء دیوبند کے خلاف پروپیگنڈا بہت ہوا ہے, کیونکہ جو کام کر رہا ہوتا ہے نا, قادیانیت کے خلاف کام ہم نے کیا, یہاں پہ پرویزی فرقے کے خلاف کام ہم نے کیا, دفاع صحابہ میں ہم نے کام کیا, سارے میدانوں میں کام. آپ کو سب سے زیادہ, میں دوسروں کی نفی نہیں کر رہا, لیکن ہر میدان میں آپ کو صف اول میں کون ملے گا؟ پوری دنیا میں چلے جاؤ یار, مدارس کا جال بچھا ہوا ہے, سب کے تانے بانے کہاں جا کے ملتے ہیں؟ علماء دیوبند. تو فرنٹ لائن پر آپ کو بہت جگہوں پہ نظر آئیں گے, دوسرے بھی کام کر رہے ہیں, ان کی نفی نہیں کر رہا میں, لیکن پروپیگنڈا ہمارے خلاف بہت. آپ کے بعد آپ کا بیٹا, اس کے بعد ان کا بیٹا, جب تک آپ کی نسل چلتی رہے گی کوئی حرم سے آپ کو ہٹائے گا نہیں. لیکن اب بدقسمتی کہہ لو کہ مولانا مکی صاحب کا کوئی بیٹا ہے نہیں. تو یہ تو علماء سے تعلقات کی بیس پہ ان کو یہاں پروٹوکول ملا تھا. تو ہمارے بہت سارے, یہ اس وقت سعودیہ سے ہمارے تعلقات تھے اکابر کے جب سعودی عرب میں قحط تھا, بھوک تھی. جب دولت آ گئی, ریل پہ لا گئی, مدینہ یونیورسٹی بنی, تو بادشاہ نے ہمارے علماء دیوبند سے رابطہ کیا کہ مدینہ یونیورسٹی میں آپ کے حوالے کرنا چاہتا ہوں, آپ لوگ اس کو سنبھالو. ہمارے علماء نے کہا نہیں, اللہ نے آپ کو وسائل دیے, ہم اب ادھر ہی ہندوستان پاکستان میں مدارس کی حفاظت کریں گے, یہ آپ ہی چلاؤ اس کو. تو اس کے بعد پھر کیا ہوا, جب علماء دیوبند کا انفلوئنس ختم ہوا تو پھر دوسرے لوگوں کا انفلوئنس اس میں بڑھ گیا. تو پھر انہوں نے یہ پروپیگنڈا شروع کر دیا کہ یہ عرب جو ہیں علماء دیوبند کے خلاف ہیں, اور ان کے علماء دیوبند کے خلاف کتاب بھی چھپی تھی دیوبندیہ کے نام سے, اس میں بھی بڑی غلط بیانی کی گئی. جب وہ کتاب چھپی ہے اس میں سعودیہ کے علماء کے دستخط تھے کہ علماء دیوبند کے عقائد غلط ہیں. پھر یہاں جامعہ فاروقیہ کے ایک عالم نے اس کا جواب لکھا. جب وہ جواب سعودی عرب گیا ہے تو اب وہ دیوبندیہ چھپنا بند ہو گئی ہے, وہ بین ہو گئی سعودی عرب میں. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو پروپیگنڈا پہلے بھی ہوا تھا اور عرب علماء کے سامنے بہت پروپیگنڈا ہوتا ہے. یہ جو تبلیغی جماعت میں نکلنے کو ناجائز قرار دیا تھا, شیخ صالح المنجد